बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। आज तो लगता था जैसे आंधी हर चीज को सफाई हस्ती से मिटाने पर तुली हुई थी। हवाएं जब पहाड़ों से सर टकराती तो अजीब हैबतनाक सी आवाज आती थी। शाएं शाएं करती तेज तर हवा जब मकानों से टकराती तो ऐसा लगता जैसे अभी छतों को उड़ा कर ले जाएंगे। इस इलाके में आंधियां आए रोज का मामूल थी, लेकिन इतनी शिद्दत की आंधी पहली दफा आई थी। वो लोग जो उस पहाड़ी के लिए खतरनाक मौसम के आदी थे, या जिन्होंने बहुत अरसा पहले इस इलाके में सुकूनत इख्तियार की थी, उन्होंने भी इतनी शदीद आंधी पहली दफा देखी थी। उनके मकानात कच्चे होने के बावजूद इतनी आंधी में अपनी जगह पर कायम खड़े थे, तो इसको मुआजिजा ही कहा जा सकता है। वरना इससे कम शिद्दत की आंधी में बड़े से बड़े मजबूत मकान पल भर में जमीबोस हो जाते हैं। वो तो फिर मिट्टी के बने हुए कच्चे घर थे। बूढ़ा मक्खी अपनी चारपाई पर दुबका पड़ा था। उसकी बीवी भी करीबी चारपाई पर दराज थी। खौफ उनके बूढ़े झुर्रियों ज़दा चेहरे से आया था, जैसे उन्हें यकीन हो कि आज वो जिंदा नहीं बचेंगे। हालांकि जैसी उनकी उम्रें थी, ऐसे में मौत का कुछ पता ही नहीं होता कि कब दबे कदमों या अलल ऐलान आ जाए। वो दोनों इस बात से बखूबी वाकिफ थे, लेकिन मौत का खौफ बहरहाल हर उम्र के लोगों को होता है, और जीना कौन नहीं चाहता। उनका घर एक कमरे से छोटे से सहन पर मुश्तमिल था, जिसमें वो दोनों अकेले रहते थे। किचन के नाम पर कमरे से बाहर एक छोटा सा छप्पर सा बना हुआ था, जिसके नीचे लकड़ी से जलने वाला चूल्हा मौजूद था। लेकिन इस शदीद तूफान में यकीनन वो ज़मीन बोस हो चुका था। उन दोनों को यकीन था कि हवा में तुंदी आ गई। ऐसा लगता था जैसे कोई अनदेखी मखलूक आहो बका कर रही हो। उन दोनों के दिल को खौफ खाए जा रहा था कि अगर उनके कमरे की छत गिर गई तो आगे सोचकर ही वो लरस जाते थे। उनकी बूढ़ी हड्डियों का कचूमर यकीनन बन जाता, और बाहर निकलते तो हवा उन्हें किसी तिनके की मानद उठाकर कहीं पहाड़ी पर पटक देती। मौत दोनों सूरतों में होती, लेकिन वो दिल ही दिल में आंधी के टल जाने और मकान और कमरे की सलामती की दुआ कर रहे थे। उन्हें दूर कहीं पत्थरों का शोर भी सुनाई दे रहा था, जो यकीनन तेज आंधी की वजह से नीचे गिर रहे होंगे। शुक्र था कि उनके घर पहाड़ों से काफी दूर थे, वरना वो पत्थर उनके मकान को कुचलते और गुजर जाते। मिट्टी और पत्थरों से बने ये मकान मजबूत तो थे, लेकिन इतनी आंधी के आगे मौजज़ा ही था जो सलामत खड़े थे। दोनों बूढ़े लरजीदा थे। उनके दरमियान खामोशी की चादर इतनी मौजूद थी, शायद वो बात करते हुए भी डर रहे थे। बाहर आंधी मजीद रफ्तार पकड़ती जा रही थी। पहाड़ों से आते हुए चश्मे के पानी का पुरजोर शोर यहाँ तक वाज़े सुनाई दे रहा था। तेज हवा ने पानी में जुलानी भर दी थी। वो मुसलसल पुरजोर रफ्तार से बह रहा था। आम दिनों में भी उसकी रफ्तार काफ़ी तेज थी, लेकिन इन तूफानों ने उसे और भी खतरनाक बना दिया था। पहाड़ों और गांव में मौजूद दरख्त उस हवा की ताप न लाकर टूटे पत्तों के साथ जुड़ गए थे। दरख्तों के टूटने की आवाज़ माहौल को और भी खौफनाक बना रही थी। एक खतरा यह भी था कि टूटने वाले दरख्तों की टहनियां हवा में उड़ते हुए मकानों से टकराकर उन्हें भी गिरा सकती हैं। इसीलिए जब भी किसी दरख्त के टूटने की आवाज़ आती तो उनके बूढ़े दिल खौफ से लरस जाते। बूढ़ा मक्की कुछ ज्यादा ही खौफजदा था। वो मुकम्मल तौर पर बिस्तर में दुबका पड़ा था। सर्दी की शिद्दत इतनी नहीं थी, लेकिन खौफ उस पर कपकपी तारे किए हुए था। बिस्तर में दुबके होने के बावजूद कपकपी रुक नहीं रही थी। पता नहीं वो इतना खौफजदा किस चीज से था, जबकि बूढ़ी मीसा इतनी ज्यादा खौफजदा नहीं लग रही थी जितना मक्की था। सुबह मतला बिल्कुल साफ था। दोपहर तक बादलों का कुछ इम्कान भी नहीं था, लेकिन शाम से कुछ पहले काली घटाएं उठी और पूरे आसमान को अपनी लपेट में ले लिया। फिर काली घटाएं जर्दी माइल हो गईं। गर्द आलूद बादल अजीब वहशत सी बर्पा कर रहे थे। गांव वालों ने सरे शाम ही खुद को अपने अपने घरों में बंद कर लिया था। गांव वालों को आसमान देखकर अंदाजा हो गया था कि आज
शिद्दत का तूफान आएगा। बूढ़े मक्की का दिल न जाने आज क्यों अजीब से अंदाज में धड़क रहा था। कोई खौफ था जिसे वो समझ नहीं पा रहा था, कुछ अजीब था जिसकी उसे समझ नहीं आ रही थी। जब तूफान चलना शुरू हुआ तो उन्होंने कमरे का दरवाज़ा बंद कर लिया और चारपाइयों पर आ बैठे। आंधी बढ़ना शुरू हुई। जब वो बैठे बैठे थक गए तो लेट गए। मक्की का दिल अनजाने खौफ से धड़क रहा था। उसने मीसा से कहकर बिस्तर बिछवाया और रजाई सर तक ओढ़ कर लेट गया। उस पर कपकपी न जाने क्यों बढ़ती जा रही थी। अचानक वो चौंका। उसने किसी बच्चे के रोने की आवाज़ सुनी। उसने जल्दी से मुंह से रजाई हटाई। मीसा ने चिराग रोशन कर दिया था। कमरे में नीम उजाला फैला हुआ था। आंधी का शोर बदस्तूर था, लेकिन किसी बच्चे के रोने की आवाज़ मक्की को वाज़े सुनाई दे रही थी। मक्की ने बेचैनी से करवट बदली और मीसा की तरफ देखा। मीसा खामोश साकित सी लेटी हुई थी। मक्की ने उसे आवाज़ दी, मीसा, क्या तुमने कुछ सुना? क्या? मीसा ने उससे पूछा। किसी बच्चे की रोने की आवाज़? नहीं, मैंने तो कुछ नहीं सुना। क्या वाकई तुम्हें किसी बच्चे के रोने की आवाज़ नहीं आ रही? उसने बेचैनी से मीसा से दरियाफ्त किया। नहीं मक्की, तुम्हें वहम हुआ है, कोई भी बच्चा नहीं रो रहा, मीसा ने जवाब दिया। मक्की खामोश हो गया। चंद पल यूं ही बीत गए। रोने की आवाज़ बंद हो गई थी। शायद हमसायों का कोई बच्चा होगा, उसने सोचा और रजाई सर तक तान ली। बाहर आंधी के साथ तेज बारिश का शोर भी सुनाई दे रहा था। तेज बौछार बंद दरवाजे से टकराकर अजीब सा शोर पैदा कर रही थी। आंधी का जोर कुछ टूटा लेकिन खत्म नहीं हुआ था। बारिश की वजह से आवाज में और भी शिद्दत आ गई थी। किसी बच्चे के रोने की आवाज दोबारा बुलंद हुई तो मक्की दोबारा चौंका। रजाई मुंह से हटाई। इस बार वहम नहीं था, आवाज वाकई आ रही थी। बारिश की शिद्दत में खातिर खा इजाफा हो चुका था। बच्चे की रोने की आवाज में भी शिद्दत आ रही थी। फिर वो 1 से 2 हुई, 2 से 3, फिर वो कुछ और भी बढ़ गई। मक्की एकदम उठ बैठा। न जाने क्यों उसके माथे पर पसीने के कतरे चमक रहे थे। तनफ्फुस बढ़ गया। देखो देखो मीसा, आवाजें फिर आ रही हैं। अब वो ज्यादा हैं, जरा गौर से सुनो, अब तो आवाजें वाज़े आ रही हैं। उसके चेहरे पर अजीब सी बेचैनी थी। मीसा हैरान थी कि उसे अचानक क्या हो गया है। अरे तुम्हें क्या हो गया है मक्की, मुझे कोई भी आवाज़ नहीं आ रही। आंधी और बारिश की वजह से आवाज़ें आ रही हैं और तुम पता नहीं कौन सा वहम पाल कर बैठ गए हो भाई। वो बेजार से लहजे में बोली। मक्की ने अजीब नज़र से उसकी तरफ देखा और खामोश होकर बैठ गया। आवाज़ें आ रही थी, ये उसका वहम हरगिज़ नहीं था, लेकिन मीसा न जाने क्यों सुन नहीं रही थी। मक्की फिर अपने बिस्तर पर गया। आवाज़ों में शिद्दत आ गई। वो सोना चाहता था लेकिन अब वो मुमकिन नहीं रहा था। बिजली इतने जोर से कड़की कि उसका दिल लरस गया। उसने मीसा की तरफ देखा। उसके हल्के हल्के खर्राटों की आवाज़ें आ रही थी। वो सो चुकी थी। उसके दिल में भी गहरी नींद सोने की शिद्दत से ख्वाहिश उभरी। उसने आंखें मूंद ली। अब्बा! मक्की की आंखें झटके से खुल गई। आवाज़ फिर आई। वो खौफजदा अंदाज में इधर उधर देखने लगा। अब्बा! अब्बा! आवाज़ों में शिद्दत आ गई। कौन है? उसकी आवाज़ की लर्जिश साफ महसूस की जा सकती थी। उसके कौन के जवाब में खौफनाक हंसी की आवाज़ सुनाई दी और फिर वो 2-3 आवाज़ें और उसमें शामिल हो गईं। डरौनी, खौफ से भरपूर हंसी। उसका दिल हौलाने लगी। मैं पूछता हूँ, कौन हो तुम? मक्की का जब्त जवाब दे गया। मेरे सामने आओ। उसके चेहरे पर खौफ देखा जा सकता था। फिर उसने खौफनाक मंजर देखा। कमरे कोने में हल्की हल्की रोशनी नमूदार हुई। देखते ही देखते फिर 4 छोटे छोटे ह्योले वाजे हुए। मक्की की आंखें हैरत और खौफ से फटी जा रही थी। वो 4 ह्योले वाजे हो चुके थे, जो 4 छोटी नौमौलूद बच्चियों के थे। उनके मासूम चेहरे इस वक्त वहशत से पुर थे और उनके लबों पर एक जहरीली मुस्कुराहट नाच रही थी।
تم کون ہو؟ کون ہو؟ خوف کے مارے آواز مکی کے حلق میں اٹک گئی۔ میسا اس کی آواز سن کر جاگ چکی تھی اور حیرانگی سے ان 4 بچیوں کے ہیولوں کو دیکھنے لگی۔ پھر اس کی آنکھیں ایک ہیولے پر جم گئی۔ میری بچی! آواز اس کے لبوں میں ہی دم توڑ گئی۔ وہ ساکت یکٹک انہیں دیکھ رہی تھی۔ ان ہیولوں کی خوفناک نگاہیں بوڑھے مکی پر جمی ہوئی تھی۔ پھر ایک کے منہ سے باریک لیکن بے حد ڈراؤنی آواز نکلی، ابا، کیا ملا تمہیں ہمیں دفن کر کے، زندہ دفن کر کے، ہمیں مار کے، جبکہ ہمارا تو قصور بھی نہیں تھا؟ کیا ہمارا قصور بیٹیاں ہونا تھا؟ لیکن ہمیں تو بنانے والے نے بیٹیاں ہی بنایا تھا۔ پھر آپ کو کیا حق تھا کہ آپ بیٹیوں سے نفرت کی انتہا پر چلے گئے اور ہم بے گناہ معصوموں کو آپ نے اپنی نفرت کی بھیٹ چڑھا دیا؟ وہ بول رہی تھی اور میسا آنکھیں پھاڑے عجیب نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ مکی کی نگاہوں میں وہ منظر گھوم گیا۔ میسا میری جان، میں بہت خوش ہوں جب سے تم نے بتایا ہے کہ تم میرے بیٹے کی ماں بننے والی ہو۔ میں اس کا نام اپنی پسند سے رکھوں گا۔ کیسا ہوگا ہمارا بیٹا؟ مکی نے اپنی پرشوق نگاہیں میسا پر مرکوز کر دی تو وہ خود میں سمٹ گئی۔ مکی، تم بھی حد کرتے ہو۔ مجھے کیا پتا کیسا ہوگا وہ بیٹا یا بیٹی؟ لیکن مکی نے اس کی بات مکمل بھی نہ ہونے دی۔ بیٹی نہیں، صرف بیٹا۔ مجھے ہر حال میں بیٹا چاہیے۔ مجھے بیٹیاں نہ جانے کیوں اچھی نہیں لگتی۔ تم کان کھول کر سن لو، مجھے ہر حال میں بیٹا چاہیے۔ اور میسا دکھ سے مکی کی طرف دیکھتی رہ گئی۔ مکی بے چینی سے کمرے کے باہر ٹہل رہا تھا۔ جب اسے معلوم ہوا کہ اس کے ہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے، وہ کتنی دیر تک اس خبر پر یقین کرنے کو کھڑا رہا۔ پھر اس کے کانوں میں بچی کے رونے کی آواز پڑی تو ایسا لگا جیسے کسی نے پگھلا ہوا سیسا اس کے کانوں میں انڈیل دیا۔ وہ آہستہ آہستہ اور بوجھل قدموں سے اندر بڑھا۔ میسا ارد گرد سے بیگانہ بے ہوش تھی۔ شام کا وقت تھا۔ اسے میسا کی بے ہوشی کی فکر اس لیے نہیں تھی کیونکہ گاؤں میں پہلے بھی ایسا ہوا تھا۔ عورتیں اکثر زچگی کے بعد بے ہوش ہو جاتی تھیں اور کچھ وقت گزرنے کے بعد خود بخود ہوش میں آ جاتی تھیں۔ ان کے پاس کوئی ذریعہ نہیں تھا اس کے علاج کا۔ مکی نے روتی ہوئی بچی کو اٹھایا اور باہر نکل گیا۔ بچی اس کے بازو میں آتے ہی خاموش ہو گئی۔ باہر کوئی بھی نہیں تھا۔ ویسے بھی وہ چھوٹا سا ہی تو گاؤں تھا۔ لوگ سرے شام ہی گھروں میں دبک جاتے۔ وہ بچی کو اٹھائے پہاڑوں کی طرف گیا۔ ایک ویران جگہ دیکھ کر اس نے چھوٹے سے گڑھے میں بچی کو لٹایا۔ بچی اپنی چھوٹی چھوٹی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ معصوم نہیں جانتی تھی کہ اس کو اس دنیا میں لانے کا سبب بننے والا اس کا باپ اسے زندہ دفن کرنے والا ہے۔ نہ جانے اسے بیٹیوں سے کیا دشمنی تھی۔ بڑے چھوٹے پتھروں سے گڑھا بھر چکا تھا۔ وہ اطمینان سے ہاتھ جھاڑتا ہوا گھر واپس لوٹ آیا۔ میسا کے ہوش میں آنے کے بعد اسے یہی بتایا کہ بچی فوت ہو گئی تھی۔ اسے اسی لیے تمہارے ہوش میں آنے سے پہلے ہی دفن کر دیا گیا۔ اسے دیکھ کر تمہیں بہت تکلیف ہوتی۔ پھر یک کے بعد دیگرے 3 اور بیٹیاں پیدا ہوں۔ سب کے ساتھ اس نے یہی کیا۔ ہاں، آخری بچی کی پیدائش کے وقت میسا ہوش میں تھی۔ اس نے بچی کی ایک جھلک بھی دیکھی تھی اور بے ہوش ہو گئی تھی۔ ہوش میں آنے کے بعد اس کی دنیا پھر اجڑ چکی تھی۔ اس کی بچی جس کی صورت صرف اس نے ایک جھلک دیکھی تھی، وہ ہمیشہ کے لیے اس کی آنکھوں میں نقش ہو گئی تھی۔ مکی شکل سے اتنا دکھی اور ٹوٹا ہوا لگ رہا تھا کہ میسا کو اس پر کوئی شک ہی نہ ہوا۔ اسے شک ہو بھی کیسے سکتا تھا کیونکہ میسا کو مکی بے حد چاہتا تھا۔ پھر بھلا وہ اپنی بچیوں کے ساتھ کیوں برا سلوک کرے گا؟ اور آخر آج اتنے سالوں بعد یہ کیسا انکشاف ہوا جس نے میسا کو پتھر کر دیا؟ وہ پتھرائی ہوئی آنکھوں سے ان ہیولوں کو دیکھ رہی تھی۔ ہیولوں کے منہ سے ساری رودات سننے کے بعد میسا کا دل غم سے پھٹ رہا تھا۔ وہ تصور بھی نہیں کر سکتی تھی کہ اس کا محبوب شوہر اپنی بچیوں کا قاتل نکلے گا۔ میسا نے انتہائی کرب بھری آواز نکالنی چاہی، میری بچی ہے۔ اور اس کے بعد اس نے ایک نظر مکی کی طرف ڈالی اور چارپائی پر ایک طرف لڑک گئی۔ مکی نے وحشت زدہ ہو کر اس کی طرف دیکھا جو اس جہاں سے منہ موڑ چکی تھی۔ اس کے گرنے کی دیر تھی کہ کرب میں ڈوبی چیخو پکار مکی کے کان کے پردے پھاڑتی ہوئی محسوس ہوئی۔ اس نے گھبرا کر کانوں پر ہاتھ رکھ لیے لیکن بے سود۔
باہر بجلی کی کڑک اور بادلوں کی گرج شدت اختیار کر چکی تھی۔ بارش کا شور بڑھ چکا تھا۔ آندھی کا زور جو کچھ دیر کے لیے تھما تھا دوبارہ شدت اختیار کر گیا تھا، لیکن مکی آندھی سے زیادہ ان ہیولوں سے خوفزدہ تھا۔ وہ چارپائی پر سمٹا ہوا کانوں پر ہاتھ رکھے بیٹھا تھا۔ اچانک ہیولے حرکت میں آئے اور مکی کی طرف بڑھنے لگے۔ مکی کے منہ سے بے ربط سے الفاظ نکلنے لگے۔ وہ مزید سمٹنے لگا، لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ چاروں ہیولے اس کے آس پاس ڈرونی شکلیں لیے کھڑے تھے۔ بوڑھا مکی بری طرح کپ کپا رہا تھا۔ موت کا لرزہ اس پر طاری تھا۔ موت سے زیادہ موت کا خوف انسان کو مار دیتا ہے۔ حیرت انگیز طور پر ان ہیولوں نے بوڑھے کو وحشت زدہ نظروں سے دیکھا۔ ابا، تم تو ظالم بنے، لیکن ہم تمہاری طرح نہیں کریں گے۔ تم پھر بھی ہمارے باپ ہو، حالانکہ تم نے ہمیں کبھی اپنی بیٹی نہیں سمجھا۔ آج ہم اپنا انتقام لینے آئے تھے، لیکن نہیں، ہم ایسا نہیں کریں گے تاکہ تم جتنا عرصہ بھی زندہ رہو اس چبھن کو محسوس کرتے رہو۔ ہم تمہیں مار کر تمہارے جیسا نہیں بننا چاہیں گے۔ ہم تمہیں معاف کرتے ہیں، لیکن ہمارا کیا قصور تھا ابا کہ دنیا کی کوئی لذت ہم نہ چکھ سکے؟ صرف تمہاری وجہ سے ابا، صرف تمہاری وجہ سے۔ اس کے ساتھ ہی وہ چاروں ہیولے غائب ہو گئے۔ بوڑھا مکی آنکھیں پھاڑے ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ جہاں تھوڑی دیر پہلے ان بچیوں کے ہیولے موجود تھے جنہیں اس نے خود اپنے ہاتھوں سے دفن کیا تھا، لیکن انہوں نے پھر بھی اسے معاف کر کے زندہ چھوڑ دیا۔ لیکن اب کیا فائدہ؟ بوڑھے نے ایک لرزیدہ نظر آس پاس ڈالی اور پھر جیسے ہی اس کی نظر مردہ میسا پر پڑی تو اس نے ایک لرزہ خیز چیخ ماری اور دل پر ہاتھ رکھ کر چارپائی سے نیچے گر گیا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔